नाजरीन आदाब, ग्राउंड रिपोर्ट J&K का एक और शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, इस प्रोग्राम के ज़रिए हम जम्मू कश्मीर में ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को उजागर करते हैं। साथ ही साथ हम आपके मुश्किलात को सरकारी ऐवानों तक पहुंचाते हैं ताकि हमारी पहुंच आपकी ताकत बन जाए। नाजरीन, ग्राउंड रिपोर्ट J&K के आज के शुमारे में हम बात करेंगे माहौलियात की। ज़िला बडगाम को अगरचे कुदरत ने अपनी खूबसूरती से नवाजा है, वहीं यहाँ कुछ खुदगर्ज अनासिर ने यहाँ की खूबसूरती को तबाह व बर्बाद करने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। चाहे ईंट के भट्ठे हो या फिर गैर कानूनी तौर मिट्टी का कटाव, दोनों कामों ने आम लोगों और माहौलियात पर क्या कुछ असर डाला है, आइए दिखाते हैं हमारे इस रिपोर्ट में। करीब 8 लाख की आबादी वाला जिला बडगाम 1370 मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है। वादी कश्मीर के कई खूबसूरत सेहत अफजा मकामात जैसे यूसमर्ग, दूध पथरी, तोसा मैदान इस जिला में वाक़ हैं। खूबसूरत पहाड़, ऊंचे करेवा वाले इलाके इस जिले की खूबसूरती को दोबाला करते हैं। वहीं दूसरी तरफ ईंट के भट्टों की आलूदगी, गैर कानूनी तौर मिट्टी की खुदाई ने न सिर्फ इस जिले में तबाही मचाई है बल्कि जिला का ज़रूरी शोबा और इंसानी सेहत खतरे से दो चार हो गया है। सबसे पहले मैं बता दूं कि यहाँ जो है बडगाम डिस्ट्रिक्ट में 550 से ज़्यादा ब्रिक किल्न्स चल रहे हैं जो कि बिल्कुल इलीगली ऑपरेट कर रहे हैं, जिससे पोल्यूशन भी काफ़ी होता है और उनने काफ़ी टोपोग्राफी भी ख़राब कर दी। जो अभी अवल लैंड जिसको बोलते हैं उसको भी आराम से आप कहीं भी जा सकते हैं, आप देख सकते हैं कि किस तरह से उसको भी ये उठा रहे हैं मिट्टी। तब सातन गए बुरा बच्चे गए बीमार, बढ़ती गए बीमार, लॉकेट गए बीमार, गंदगी करान सख खराब कत रूद बाग कत रूद खास कहें तुम तो टिक पत बाग तो टिक दिवन बनो बह क्या बाग बाग कहें मोहन बट वालों क्या कर कहें वन बट वालों क्या करो अलाकस। अगर आप ऊंचाई पर जाकर पूरी वादी का मुशाहिदा करने जाएंगे तो जिला बडगाम आपको अलग और नुमाया नजर आएगा, क्योंकि इस जिले में हर तरफ से ईंट के भट्टों की चिमनियों से निकलता धुआं और गैर कानूनी मिट्टी की खुदाई की वजह से हुई तबाही व बर्बादी आपको दिखाई देगी। पिछले 10-15 सालों से एक्सकेवेशन हो रही है। इसके पीछे एक बहुत बड़ा लैंड माफिया है। यहाँ पे जब हम बचपन पे आते थे, मतलब ये जगहों पे, तो काफ़ी सारे अच्छे नज़ारे देखने को मिलते थे। यहाँ पे सेब, अखरोट और बादाम के पेड़ हुआ करते थे। हम जाते थे बचपन में तो हम वो वहाँ से उतारते थे, लेते थे वहाँ से। तो काफ़ी अच्छा, जो अभी नई जो यूथ है यहाँ पे, उनको देखने के लिए कुछ रहा ही नहीं है। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक इस वक्त 224 ईंट के भट्टे धुआं छोड़ रहे हैं और एक सरसरी अंदाजे के मुताबिक हर रोज 1000 से 1500 तक टिप्पर गैर कानूनी तौर से खोदी गई मिट्टी को दूसरी जगहों पर मुंतकिल करते हैं। जिला बडगाम के लोगों को न सिर्फ ईंट के भट्ठों के निकलते जहरीले धुएं का सामना है, बल्कि गैर कानूनी तौर हो रहे मिट्टी के कटाव और इसकी मुंतकली ने उनकी जिंदगियों को गर्द गुबार में लपेट लिया है। बिलवास्ता या बिलावास्ता हर कोई शोबा इससे मुतासिर हुआ है। खास तौर पर मिरगुंड का ये गांव कुछ ज्यादा ही मुतासिर हुआ है। कई साल गुजर गए लेकिन बडगाम के लोग मुसलसल फरियाद कर रहे हैं कि ईंट के भट्टों से निकलने वाले जहरीले धुएं ने इनकी सेहत पर बुरे असरात मुरतब किए हैं। बुजुर्गों की सांसों पर भी पहरा बिठा दिया है, मगर हुकाम का कहना है कि शिकायत ही नहीं मिली। पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के जिम्मेदारान का कहना है कि अगर हमें शिकायत मिलती है तो हम कार्रवाई करेंगे। बढ़ते पोल्यूशन ने हर तरफ तबाही फैला दी है।
इंसानी सेहत हो या माल मवेशी, ज़रूरी अराजी हो या फिर मेवा बागात, आलूदगी ने सबको अपनी लपेट में ले लिया है। जो बड़गाम है इधर ब्रिक किलन्स बहुत सारे हैं, जिसकी वजह से मतलब बहुत पोल्यूशन हो रहा है, एयर पोल्यूशन हो रहा है, लोगों में बीमारियां फैल जाती है ये ब्रिक किलन्स की वजह से, और दिन ब दिन इनका लिमिट भी बढ़ता जा रहा है। उसकी वजह से जो आम जिंदगी है उस पर बहुत असर पड़ रहा है। बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो रहा है, इससे लोगों को बहुत इफेक्ट हो रहा है, हमारे बुजुर्गों को बहुत प्रॉब्लम हो रही है इससे, और छोटे बच्चों को। इससे हमें बंद करना चाहिए। गवर्नमेंट से दरख्वास्त है मेरी कि ये चीज़ बंद करनी चाहिए। हमें बच्चों का स्कूल जाना प्रॉब्लम हो गई है, बाग ख़राब हो गए हैं, जो हम अनाज खाते हैं जैसे खेती बाड़ी का सामान हो गया वो भी ख़राब हो रहा है इस वजह से। यहाँ पर तो अलॉट ऑफ पोल्यूशन है क्लिनिक की वजह से, जैसे आप देख रहे हैं आजकल यहाँ पर डिफरेंट प्रॉब्लम्स इससे क्रिएट हुई है क्लिनिक की वजह से। इट रिलीज अलॉट ऑफ स्मोक, जिसकी वजह से हमने एप्पल आर्चर्स मेंटेन किए हैं, उनमें भी नुकसान हुआ है। इसने पूरे ही एनवायरनमेंट को डिस्ट्रैक्ट किया है, उनके सेहत पर भी बहुत ही बुरा असर पड़ा है क्लिनिक की वजह से। उनकी जो भी छाती की प्रॉब्लम हो रही है। जिला बड़गाम में कुल 224 ईंट के भट्टे मौजूद हैं। ये कानूनी हैं या गैर कानूनी, सरकारी हुकाम भी इस हवाले से गैर इत्मीनान बख्श बयानात ही देते हैं। यहाँ जो 224 भट्टे हैं उनमें से तो 32 बिल्कुल हमारे पास नहीं आए हुए हैं, जो इलीगली टोटल है, और इस वक्त किसी को भी कंसेंट नहीं है। हम 2014 से कोई इशू नहीं कर रहे हैं कंसेंट, जब इनके लिए ईसी लाना ज़रूरी है जो इनको लानी है, और उसी के मुताबिक उनको फिर ये दी जाएगी एनओसी फ्रॉम पोल्यूशन कंट्रोल। आज की डेट में किसी को भी एनओसी नहीं है इन ब्रिक किलन्स को। एक्चुअली यहाँ पे है अवेलेबल ऑफ मटेरियल इनको, तो ये पहले से ही बने हुए थे, पहले से ही बने हुए थे। फिर हम 2010 में एक रूल बना जो इनको हमने रिलैक्सेशन दे दी, उसी के हिसाब से इनको ये किया गया रेगुलाइजेशन। कहीं पे हो स्टार्ट हो जाएगी तो वी विल अप्राइज और हायर अप्स, एंड उसके मुताबिक वो एडमिनिस्ट्रेशन से बात करेंगे, फिर वो कार्रवाई होगी जो एज पर रूल्स होगी। लेकिन बडगाम में जैसा हमें पता है कि पिछले कुछ 20-25 सालों से और उससे ज़्यादा कुछ ऐसी एस्टैब्लिशमेंट्स हो गई हैं ब्रिक किलन्स की जहाँ जो इलीगल हैं और जो बिना लाइसेंस के भी ऑपरेट कर रही थी। एडमिनिस्ट्रेशन फुल्ली अवेयर है और हम पूरी तरीके से इसके अगेंस्ट हैं कि कोई भी इलीगल एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए, और हम टाइमली एक्शंस भी ले रहे हैं। लेकिन क्योंकि ये बहुत सालों से ये एक इलीगल तरीके से चलती आ रही थी, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा ताउन चाहिए लोगों का भी, क्योंकि काफ़ी हमने यहाँ देखा कि कुछ कमिटीज़ बन चुकी हैं, कुछ ऐसे लोग हैं जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं। वी रियली नीड द सपोर्ट ऑफ कॉमन पीपल। इसलिए मैं आपके चैनल के ज़रिए से ये लोगों को मैं ये चाहती हूँ कि लोग हमें इसमें भरपूर सपोर्ट करें। ऐसा महसूस होता है कि किसी को मालूम ही नहीं है कि कानून की हद कहां से शुरू होती है और कहां पर गैर कानूनी ईंट के भट्टों की सरहद खत्म हो जाती है। आखिर क्यों बडगाम जिले में इस भारी तादाद में ईंट के भट्टे कायम हो रहे हैं? हुक्काम क्यों खामोश है? लेकिन जब सवाल किया जाता है तो यही जवाब मिलता है कि हमें शिकायत ही नहीं मिली। लेकिन चिमनियों से निकलते जहरीले धुएं ने आबादी के एक बहुत बड़े हिस्से को अपनी लपेट में लिया। गैर कानूनी तौर पर मिट्टी की खुदाई ने जहां अराजी की हैयत को तब्दील कर दिया है, वहीं दूसरी तरफ इस मिट्टी की मुंतकिली ने मकामी आबादी को गर्द गुबार में लपेट लिया है। ये सात टिपर लग वो दोचिन किन यह तमीरत अप ूंट बाग अमिस बिचारस तक जबरदस्त प्रॉब्लम अत गई अमिस यरवि नाव सूच वनकस अत वनकस अत हेकन 10 घर बचित अत ूंट बागस पे तिकाज यमो कर जबरदस्त योर प्रॉब्लम अम कि यम सात टिपरो यह मेज तुज तो गई टिपर वाल तुलान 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 तो मोकलो वातूक हेत हाइटस पे अम सह आराम खलल बाकी बाकी अखराजात मशीन हुतस चलान शोर बोजान गामस मज मगर योर कर वरनी बाग गई जमीन गो डोला बाग गई डोला अंध हेती अत पे तमाम बचान अथ पे सोन जमींदार कार ये तीर अत बचान गुपन बचान
اَسہِ ٲسۍ پٮ۪وان یَتھ تۭر دانَے دِنۍ یہِ دانَے دِنۍ سُہ حظ مۄکلووُکھ اَمہِ سۭتۍ حظ گٔے زبردست تبٲہی اَسہِ حظ تُجو واریاہ لَٹہِ قدم یہِ کٔرۍتو بنٛد یہِ کٔرۍتو بنٛد أسۍ ٲسۍ گژھان ڈی سی صٲبَس تحصیلدار صٲبَس پُلیٖسَس ٲسۍ گژھان 8 دۄہَن 4 دۄہَن اوس جِناب گژھان یہِ بنٛد أڑۍ دۄہ ٲسۍ آسان بیٚیہِ گٔمٕژ یَلہٕ زبردست تبٲہی ہسا گٔیہِ سکوٗل بَچہِ ٲسۍ بِچارٕ وَسان سبق پَرنہِ بڈگوم یا کُنہِ تہِ جایہِ تِمن ٲسۍ یِوان زبردست مُشکِلات یا زَنہِ موہنیو اوس وَسان موج بیٚنہِ یا کانٛہہ بُزرٕگ اوس وَسان تِمن تہِ ٲسۍ یِوان زبردست دِقت گردِ بموار ہسا ٲسۍ وۄتھان ڈبن منٛز ٲسۍ گژھان سڑکن منٛز یپٲرۍ حظ چھِ یہِ ژوٗنٛٹھۍ باغ اَسہِ پِتٕر بٲیِس اَسہِ یہِ تہِ حظ گوٚو خستہٕ حال. ویسے جہاں سے بھی مٹی سے بھرے ٹرک گزرتے ہیں گرد و غبار کا زہر ہوا کو آلودہ کرتے رہتے ہیں لیکن میرگنڈ نامی یہ گاؤں اس تباہی سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہے. ان پرمیشنز کے لیے ہمیں آرڈر اوپر سے ہی آتے ہیں جو کہ ہمارا ٹرانزٹری پیریڈ اس ٹائم چل رہا ہے وہ ہمیں 30 اپریل تک ہے ویلڈ تو اس کے بعد ہم نہیں دیتے ہیں پرمیشنز جب تک ہمارا ٹرانزٹری پیریڈ ہوتا ہے تب تک ہم پرمیشنز دیتے ہیں اس کے بعد ہم پرمیشنز نہیں دیتے ہیں اور یہ سارا ایلیگل ہوتا ہے جو بھی بڈگام سے مٹیریل سپلائی ہوتا ہے وہ ایلیگلی سپلائی ہوتا ہے. ہم نے کزویرا جو ہے کلترے ایریا میں وہاں پہ 3 مشینز کا سیجر دیا ہوا ہے لیکن یہ تبھی پاسبل ہے جب پورے سارے ڈپارٹمنٹس ایک ٹیبل پہ آئیں گے اور ایک ساتھ مل کے کام کریں گے. ہمارا جو ڈپارٹمنٹ آف جیولوجی اینڈ مائننگ ہے یہ اکیلے اتنا کام مجھے نہیں لگتا اکیلے ہم یہ سارا سب کچھ کر سکتے ہیں اتنا ایلیگل چل رہا ہے کہ مجھے نہیں لگتا اکیلے ہم کر سکتے ہیں. تو مائننگ ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں سرکار لیگلائز طور سے بھی مائننگ ایکٹیویٹیز جو ہیں پروموٹ کرتی ہیں بیکاز ہماری بلڈنگ وغیرہ کے لیے بھی جو ہے مائننگ اور منرلس کی ضرورت ہوتی ہے لیکن کافی ایسا دیکھا گیا ہے پچھلے کافی سالوں سے یہاں کی جو ایک مافیا سا بن چکا تھا جنہوں نے اللیگلی مائننگ کر رہے تھے اس پہ نکیل کسی جا رہی ہے. انفیکٹ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے بہت اسٹرانگ سٹیپس لیے ہیں. پچھلے 3 مہینوں میں ہی ہم نے کوئی 14 FIR جو ہیں ان لوگوں کے خلاف کیے ہیں جنہوں نے اللیگل مائننگ کی ہے اور ضبطیاں جو ہیں ہم نے 20 ان مشینوں کی ہم نے ضبطیاں کی ہیں پچھلے 2 مہینوں میں جس سے کہ ایک بڑا اسٹرانگ میسج گیا ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن از ٹوٹلی اگینسٹ اللیگل ایکٹیویٹیز چاہے وہ مائننگ ہو چاہے وہ برکینز ہو. اس گاؤں سے کئی سڑکیں گزرتی ہیں تو مٹی سے بھرے ٹپر بھی یہاں کی فضا کو آلودہ کرتی ہے. بچوں کا اسکول جانا مشکل ہو جاتا ہے. بیماروں کا حال تو ناقابل بیاں ہے. سانس کی تکلیف سے 2-4 مریضوں کے گھر والوں نے انہیں دوسری جگہوں پر منتقل کر دیا ہے. یہ گاؤں ضلع ترقیاتی کمشنر بڈگام کے دفتر سے صرف آدھے کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے مگر گرد و غبار کا معاملہ ہی کچھ ایسا الجھ گیا ہے کہ ہر کوئی بے بس نظر آ رہا ہے. تباہ و بربادی کی بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی ہے. ان دونوں بڑے معاملوں کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا معاملہ یہ ہے کہ سب کی نظروں کے سامنے زرعی اراضی کو رہائشی کالونیوں اور دیگر تعمیرات کے کنکریٹ جنگل میں تبدیل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے. ضلع بڈگام میں اراضی ایکٹ کی خلاف ورزی کوئی نئی بات نہیں ہے. ضلع کے کئی مقامات پر اس ایکٹ کی خلاف ورزی اب معمول سا بن گیا ہے. کچھ لوگ اپنی مرضی سے زرعی اراضی کو میوہ باغات میں تبدیل کر رہے ہیں جبکہ کئی لوگ زرعی اراضی پر راتوں رات رہائشی تجارتی و دیگر ڈھانچے کھڑے کر دیتے ہیں. اس امر سے عوامی حلقوں میں کافی تشویش پائی جا رہی ہے. If we just go from this railway end, you just see that there was a chunk pot of land and it was all productive. There was a good productivity, and at the time we just see that farmers did peasants, they did work very hard and they did have a good crops, bumper crops were there. And if we just look today, so no crops, no production is there as compared to past. دیکھیے سر یہ ہم اس کو ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کہ ہم اپنی پاؤں پہ خود کلاڑی مار رہے ہیں. ہمارے پاس کوئی ایسا جس کو ہم ماسٹر پلان کہیں ایسا کوئی پلان نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم کون سا نیچر آف لینڈ پہلے چیک کریں اس کے بعد اس لینڈ کے اوپر ہمیں بنانا چاہیے یا نہیں بنانا چاہیے. ہمارے پاس اتنے کارواز ہیں اگر یہ جو کنسٹرکشن ان کو کرنا ہے ان کو مطلب ڈیولپمنٹ کا جو یہ سوچ رہے ہیں ان کو ایسا لینڈ چاہیے کہ جس پہ کل مطلب یہاں پہ ہماری واٹر باڈیز ہیں یا پولوشن کا کوئی اس پہ اثر نہ ہو. 1947 کے بعد جو بنگال فیمائن آیا تھا وہ اسی وجہ سے آیا تھا کیونکہ جب برٹشرز
جس نے یہاں پہ ہمیں آزاد چھوڑا اس ٹائم پہ ہمارے پاس کوئی ٹیکنالوجی نہیں تھی. جو فوڈ کے اثرات تھے اس ٹائم پہ, جو پروڈکشن آف لینڈ ہوتی تھی وہ بہت کم ہوتی تھی, بیکاز ہمارے پاس ہائی ییلڈ ویرائٹنگ سیڈس اویلیبل نہیں تھے. اور اس کے بعد کیا ہوا, 1.2 بلین اپروکسیمیٹلی جو لوگ ان کی اس وجہ سے ڈیتھ ہو گئی. جو بھی کلٹیویبل لینڈ ہے جس میں ہم لائک پیڈی فیلڈس کو کلٹیویٹ کرتے ہیں ان آرڈر ٹو فیڈ آور سیلوز, یہ ضروری ہے بیکاز جو فوڈ ہے ہمارے لیے یہ بیسک تھنگس ہیں آن وچ اور سروائیول میٹرس, رائٹ. تو اس سے کیا ہوا, جو بھی ہم یہ بلڈنگس کو کنسٹرکٹ کر رہے ہیں اس لینڈ میں جس پہ ہماری لائف مبنی ہے, اس سے بہت سی زیادہ پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں. لہلہاتے کھیتوں سے غیر قانونی طور سے مٹی نکالنے کے بعد اسے بنجر قرار دیا جاتا ہے, جس کے بعد دیکھتے ہی دیکھتے اس اراضی پر تعمیراتی کام شروع کیا جاتا ہے. چند مہینوں میں ہی سرسبز کھیتوں میں کنکریٹ عمارتیں نظر آتی ہیں. بڈگامی کی بات ہے, پورا ویلی کی بات اگر ہم کریں گے, کنکریٹ جنگل بن گئے ہمارے گاؤں, جو کہ ایک خوبصورت شہر ہوتا تھا یا گاؤں ہوتا تھا, فضا ہوتے تھے وہاں پر, گرینری ہوتی تھی, وہ کنورٹ ہو گیا کنکریٹ جنگل میں. اس کے لیے ہم ذمہ وار ہے, ہم ہمارا جو یہاں پر کشمیری لوگ ہے وہ ذمہ دار ہے, کیونکہ جو زراعت ہے اس کے بغیر نہ ہم ترقی کریں گے نہ, کیونکہ 70% اگر ہم دیکھیں گے کہ لوگ جو ہے ہمارے کشمیر میں 70 to 80% وہ منحصر ہے اسی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ایگریکلچر ایکٹیویٹیز میں, چاہے ہارٹیکلچر ہو, چاہے شیپ ہسبینڈری ہو, چاہے ویجیٹیبل کلٹیویشن, کوئی بھی کلچر ہو, وہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی انوالو ہے. اگر یہ سلسلہ فوری طور بند نہیں ہوا تو آنے والے وقت میں نئی نسل کو زرعی و باغبانی زمین کے بارے میں صرف کتابوں میں ہی پڑھنے کو ملے گا. ضلع بڈگام میں قائم اینٹ کے بٹھے ہو, غیر قانونی طور ہو رہی مٹی کی کھدائی اور بڑے پیمانے پر زرعی اراضی کی تبدیلی کے کیا کچھ اثرات ہمارے آنے والے نسل پہ ہوں گے, آئیے دکھاتے ہیں ہمارے اس رپورٹ میں. ضلع بڈگام میں اینٹ کے بھٹوں کا قیام ہو یا غیر قانونی طور پر ہو رہا مٹی کا کٹاؤ ہو, وہیں بڑے پیمانے پر زرعی اراضی کی تبدیلی, یہ تمام عمل نئی نسل پر منفی اثرات کا باعث بن سکتے ہیں. بڑے پیمانے پر زرعی زمین کو رہائشی کالونیوں اور دیگر تعمیرات میں تبدیل کرنا اگر اسی طرح جاری رہا تو وہ دن دور نہیں جب لوگ زمین کی ایک ایک انچ کے لیے ترس جائیں گے. اگر آپ دیکھیں تو 2014 ہمارے لیے ایک بہت بڑی اگزامپل ہے. اگر اس فلڈ کو ہم ریسپانسبل مانیں تو وہی ایلیگل جو لینڈ کنورژن ہوا کالونیز میں ہوا, تو وہ بھی تقریباً 60% ریسپانسبل رہا اس فلڈ کا. تو اب دیکھیے جہاں پہ اینٹیں بنتی ہیں ایلیگلی کھدائی ہو رہی ہے, ابھی تو شاید ہمیں اس کے اثرات معلوم نہیں پڑیں گے. ہاں, فیوچر جنریشن میں تو ہمیں ایک ملرہ بھی نہیں ملے گا, ہمارے بچوں کو جو آنے والی فیوچر جنریشن ہے ان کو کچھ نہیں ملے گا. اب دیکھیے جو بھی ہمارا ایگریکلچر لینڈ ہے وہ بھی ٹرانسفارم ہو گیا ایلیگل کالونیز میں. اب تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ پرمیشن کہاں سے مل رہا ہے. اگر آپ دیکھیں زعفران دیکھیں پامپور میں, وہ زعفران بھی مجھے نہیں لگتا کہ 20-25 سالوں میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا. کھانے کی تو بات الگ ہی ہے, دیکھنے کو نہیں ملے گا. جو مانا جاتا تھا زعفران کالونی, اب تو نام بھی وہاں پہ پڑا ہے زعفران کالونی, حالانکہ زعفران تو ہے نہیں, وہاں پہ کالونی ہے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے کہ ابھی یہاں پر یہ جو ابھی اس سے انوائرمنٹ خراب ہوتا ہے, اور بالخصوص جو ارد گرد کے علاقے ہے, اس مطلب جو ایریا ہے جہاں پر یہ چیزیں مطلب مینوفیکچر وغیرہ ہوتی ہے, آپ دیکھیں کہ آپ اسٹڈی کیجئے کہ ریسنٹلی بھی گریٹر کشمیر میں آیا تھا کہ جو آس پاس کے لوگ ان کے ہیلتھ ایشوز کیسے ہیں, اور پھر یہ اور ایک خرچہ بڑھ جاتا ہے ایک فیملی پہ جو آلریڈی مطلب سفر کر رہی ہے ڈیو ٹو اکنامک ہٹ ہو گیا ہے. تو کیسے مطلب ہیلتھ کے بھی ایشوز ہے, ہماری ایجوکیشن بھی اس سے ہٹ ہوتی ہے کیونکہ بچے اچھے سے کنسنٹریٹ بھی نہیں کر پاتے ہیں پڑھائی پہ وغیرہ. اور کیا ہوتا ہے کہ مین چیز جو ہمارا ایگریکلچر ہے, ہمارا زمین, وہ بھی اس سے تباہ ہو جاتا ہے. فیوچر میں اس کا بہت اثر پڑے گا, کیونکہ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مطلب آج کا کشمیر میں کوئی لینڈ خالی نہیں بچی ہے, مطلب ہر جگہ بلڈنگز بن رہی ہے, ہر جگہ کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. تو اور جو فلڈ ہمارا آیا تھا اس نے بھی بہت ڈسٹروائے کیا تھا, جس کی وجہ سے مطلب اس کے بعد جو بھی مطلب ریبلڈ کیا تھا لوگوں نے, مطلب فیکٹریز بلڈ کی, جس کی وجہ سے کشمیر میں بہت مطلب
पहला जैसा कश्मीर ना रहा। फ्यूचर में मतलब बहुत असर पड़ सकता है, क्योंकि जो हमारी फ्यूचर जनरेशन आने वाली, जैसे हम अभी फ्यूचर में ही है, कि हमें ये असर पड़ेगा, हमारे लिए कोई लैंड नहीं बचेगी जिसमें हम मतलब कुछ कर सके। ऐसे में हुक्काम और सिविल सोसाइटी से वाबस्ता बाशऊर लोगों पर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो आगे आकर इन गैर कानूनी कामों पर रोक लगाने में अपना मुस्बत रोल अदा करें, ताकि हमारी नई नस्ल को तबाही व बर्बादी का सामना ना करना पड़े। बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर जो है ये जो हमारी अभी अवल की ज़मीनें हैं, जहाँ राशन वगैरह या कोई पैडी फील्ड्स वगैरह है, उनमें कन्वर्शन हो रही है। लेकिन उस चीज़ के लिए हमने बाज़ाब्ता हमारी जो अमला है, रेवेन्यू का अमला है, रेवेन्यू का अमला खाली पटवारी से शुरू नहीं होता है। रेवेन्यू का अमला हमारा चौकीदार, नंबरदार और पटवारी तक हमारा जो है, पटवारी से लेके बराबर हायर अप्स तक जो है, इसमें मॉनिटर कर रहे हैं और देख रहे हैं। जहाँ इस किस्म की खिलाफ वर्जी आती है, हम लोग पहले खिलाफ वर्जी के लिए पहले हम मौका देते हैं, 2 सामने इशू कर लेते हैं हम। इलीगल जो काम कर रहा हो, फिलिंग कर रहा हो या कंस्ट्रक्शन कर रहा हो, हम उनको पहले एक समन कॉल करते हैं, फिर दोबारा हम दूसरी दुपरथी समन जो है, अगर वो नहीं आता है, हम चस्पान करवाते हैं वहाँ पब्लिक प्लेसेस पे, सो दैट कि उसके बारे में या उसके बारे में बाज़ाब्ता मालूम पड़े। उम्मीद की जा सकती है कि हुक्काम और सिविल सोसाइटी से वाबस्ता अफराद इस तबाही व बर्बादी के खिलाफ एक मुहिम का आगाज करेंगे, ताकि इस मसले का हल तलाश किया जा सके। उधर जिला तरक्याती कमिश्नर डॉक्टर सैयद सहरिश असगर ने इस मामले का संजीदा नोटिस लेते हुए जिला अफसरान की एक मीटिंग बुलाई और गैर कानूनी तौर हो रही मिट्टी की कटाई और नए ईंट के भट्टे लगाने वालों पर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई करने के अहकामात सादिर किए। आज के जो मीटिंग का एजेंडा था वो यही था कि हम सारे रेवेन्यू ऑफिसर्स अलॉन्ग विद पुलिस ऑफिसर्स के साथ एक पूरा जायज़ा लें कि कहाँ कहाँ पर ये जो है इलीगल एक्सट्रैक्शन हो रही है या कहाँ पे ये इलीगल भट्ठे बने हुए हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। हमने इंडिविजुअली हर एक तहसीलदार को और एसएचओ को रिस्पॉन्सिबल रखा है कि कहीं पर भी ऐसा इलीगल एक्टिविटी हो रही है तो उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लेना है, चाहे वो जब्ती हो, चाहे FIR हो, और उसके खिलाफ पेनल्टी भी हम लगाएंगे। और हम देखेंगे कि हर एक जहाँ पे भी इलीगल एक्टिविटी हो रही है दैट पर्सन इज बुक्ड, और ऐसी कहीं पे भी हम अलाउ नहीं करेंगे। हमने कोई नए परमिशंस नहीं दिए हैं कहीं पर भी, इसलिए अगर इलीगल कहीं हो रही है दैट विल नॉट बी टॉलरेटेड। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इस बारे में बहुत सीरियस है। हम पुलिस के ऑफिशियल्स के साथ भी आज हमने यही मीटिंग की कि इन सब चीज़ों को देखना है, चाहे वो रात में कर रहे हैं, चाहे वो संडे के दिन कर रहे हैं, दैट हैज़ टू बी टेकन इनटू अकाउंट, और इसके खिलाफ एक बहुत बड़ी मुहिम चलनी चाहिए ताकि लोगों को जो परेशानी हो रही है और जो दिक्कतें वो फेस कर रहे हैं वो ना हो सकें। उम्मीद की जा सकती है कि इस हुक्मनामे पर सख्ती से अमल दरामद होगा, ताकि जिला के माहौलियाती तवाजुन और खूबसूरती को वापस पटरी पर लौटाया जा सके। अगर हुकाम इन गैर कानूनी और गैर मंतकी तामीरात को बंद करेंगे तो गैर कानूनी चल रहे ईंट के भट्ठे अपना वजूद खो बैठेंगे और गैर कानूनी तौर हो रही मिट्टी की खुदाई बंद हो जाएगी और मिट्टी से भरे डंपर गर्दो गुबार का जहर नहीं फैलाएंगे। तो नाजरीन, ये था आज का ग्राउंड रिपोर्ट का शुमारा। तो अगले शुमारे में आपसे फिर रूबरू होंगे। तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। आदाब।